बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, क्या हाल चाल है आप लोगों के। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज की जो हमारी प्रेजेंटेशन है उसका टॉपिक है एतमाद की तामीर में शफाफियत और जवाबदेही के फ़वाइद, बेनिफिट्स ऑफ ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी इन बिल्डिंग ट्रस्ट। आइए देखते हैं इनके पॉइंट्स और फिर इसका ओवरव्यू। नंबर 1 है शफाफियत हौसला बढ़ाती है। ट्रांसपेरेंसी बूस्ट मोरल एंड मोटिवेशन, एहतसाब कारकर्दगी और मेयार को बढ़ाता है। अकाउंटेबिलिटी इन्हेंसेस परफॉर्मेंस एंड क्वालिटी। नंबर 3 है एतमाद वफादारी और बरकरारी पैदा करता है। ट्रस्ट बिल्ड्स लॉयल्टी एंड रिटेंशन। नंबर 4 है खुले आम और कसरत से बातचीत करना, कम्युनिकेट ओपनली एंड फ्रीक्वेंटली। नंबर 5 मिसाल के तौर पर रहनुमाई करें और दूसरों की हौसला अफजाई करें, लीड बाय एग्जाम्पल एंड इनकरेज अदर्स। निज़ाम और अमल को नाफिज करें, इम्प्लीमेंट सिस्टम एंड प्रोसेसेस। नंबर 7 गौर करना, हेयर व्हाट एल्स टू कंसीडर। कामयाबी की तरकीब में वाहिद सबसे अहम जुज़्व शफाफियत है, क्योंकि शफाफियत एतमाद पैदा करती है। हम समझते हैं कि एतमाद पैदा करने के लिए शफाफियत की ज़रूरत है और ये बातचीत के लिए भी ज़रूरी है। ब्रांड की कामयाबी की कलीदें खुद की तारीफ, शफाफियत, सदाकत और जवाबदेही हैं। शफाफियत और जवाबदेही सेहतमंद तंजीमी सकाफत के दो अहम अनासिर हैं। वो मुलाजमीन, रहनुमाओं और स्टेक होल्डर्स के दरमियान एतमाद, मशगूलियत और कारकर्दगी को फ़रोग़ देते हैं। लेकिन आप अपनी तंजीम में एतमाद की सकाफत को कैसे फ़रोग़ दे सकते हैं। अपने काम की जगह पर मज़ीद शफाफियत और जवाबदेही हासिल करने में आपकी मदद करने के लिए यहाँ कुछ फ़वाइद तजावीज़ हैं। जैसे कि जब आप अपने मुलाजमीन के साथ शफाफ होते हैं तो आप उन्हें दिखाते हैं कि आप उनके तासुरात और ताउन की कदर करते हैं। आप ये भी जाहिर करते हैं कि आप ईमानदार, मुनसफाना और उनकी राय, नुक्ता नज़र का एहतराम करते हैं। इससे काम का एक मस्बत माहौल पैदा होता है, जहाँ मुलाजमीन ज़्यादा पुरएतमाद, बाख्तियार अपनी पूरी कोशिश करने के लिए हौसला अफजाई करते हैं। शफाफियत गलत फहमियों, तनाज़ात और नाराज़गी से बचने में भी मदद करती है, जो हौसले और पैदावारी सलाहियत को नुकसान पहुंचा सकती है। नंबर 2 है कि जब आप अपने आमाल, फैसलों और नताइज के लिए जवाबदेह होते हैं तो आप अपने मुलाजमीन को दिखाते हैं कि आप बेहतरीन और बेहतरी के लिए पुरअज़्म हैं। आप अपने और दूसरों के लिए वाज़ेह तवक्कुआत, मेयारात और अहदाफ भी मुतय्यन करते हैं और बाकायदा तासुरात और शनाख्त फराहम करते हैं। ये सीखने, तरक्की और इख्तरा के कल्चर की हौसला अफजाई करता है, जहाँ मुलाजमीन अपने अहदाफ को पूरा करने और उससे तजावुज़ करने, आला मेयार के काम की फराहमी और अपने नताइज की मिल्कियत हासिल करने की कोशिश करते हैं। एहतसाब उन मसाइल, खला और ख़तरात की निशानदेही और उनको हल करने में भी मदद करता है, जो कारकर्दगी और मेयार को मुतासिर कर सकते हैं। नंबर 3 है कि जब आपकी तंजीम में शफाफियत और जवाबदेही होती है तो आप अपने मुलाजमीन, रहनुमाओं और स्टेक होल्डर्स के दरमियान एतमाद कायम करते हैं। किसी भी कामयाब रिश्ते की बुनियाद है और ये वफादारी, अज़्म व इत्मीनान को फ़रोग़ देता है। जब मुलाजमीन अपने लीडरों पर भरोसा करते हैं तो वो अपने विजन की पैरवी करने, अपने फैसलों की हिमायत और अपने ख़यालात का इश्तराक करने का ज़्यादा इम्कान रखते हैं। जब रहनुमा अपने मुलाजमीन पर भरोसा करते हैं तो वो उन्हें तफवीज़ करने,
بااختیار بنانے اور ترقی دینے کا زیادہ امکان رکھتے ہیں۔ جب اسٹیک ہولڈرز آپ کی تنظیم پر بھروسہ کرتے ہیں تو وہ آپ کے لیے سرمایہ کاری، شراکت دار اور وکالت کرنے کا زیادہ امکان رکھتے ہیں۔ اعتماد آپ کی صلاحیتوں کو برقرار رکھنے میں مدد کرتا ہے کیونکہ ملازمین کے چھوڑنے یا دوسرے مواقع تلاش کرنے کا امکان کم ہو جاتا ہے۔ نمبر 4 ہے کہ شفافیت اور جواب دہی کو فروغ دینے کے بہترین طریقوں میں سے ایک یہ ہے کہ آپ اپنے ملازمین، رہنماؤں اور اسٹیک ہولڈر کے ساتھ کھلے عام اور کثرت سے بات چیت کریں۔ اپنے نقطۂ نظر، مشن، اقدار، مقاصد کا اشتراک کریں۔ وضاحت کریں کہ وہ آپ کے اعمال، فیصلوں اور نتائج کے ساتھ کیسے مطابقت رکھتے ہیں۔ مستقل بنیادوں پر اپڈیٹس، معلومات، تاثرات فراہم کریں اور سوالات، تبصرے، تجاویز کو مدعو کریں۔ فعال طور پر سنیں، مختلف خیالات کو تسلیم کریں اور کسی بھی خدشات یا مسائل کو حل کریں۔ مؤثر طریقے سے اور جامع طور پر بات چیت کرنے کے لیے مختلف چینلز اور فارمیٹس استعمال کریں۔ نمبر 5 ہے شفافیت اور جواب دہی کو فروغ دینے کا ایک اور طریقہ مثال کے طور پر رہنمائی کرنا اور دوسروں کی بھی ایسا کرنے کی ترغیب دینا ہے۔ ان رویوں کا نمونہ بنائیں جن کی آپ اپنے ملازمین، لیڈروں اور اسٹیک ہولڈر سے توقع کرتے ہیں، اور انہیں دکھائیں کہ آپ اپنے کام کے لیے شفاف اور جواب دہ ہیں۔ ان لوگوں کو پہچانیں اور انعام دیں جو شفافیت اور جواب دہی کا مظاہرہ کرتے ہیں، اور ان لوگوں کی کوچنگ اور مدد فراہم کرتے ہیں جنہیں بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ اعتماد کا ایک ایسا کلچر بنائیں جہاں ہر کوئی اپنی کامیابیوں، ناکامیوں، سیکھنے اور تاثرات بانٹنے میں آسانی محسوس کرتا ہے۔ نمبر 6 جو شفافیت اور جواب دہی کو فروغ دینے کا تیسرا طریقہ ان نظاموں اور عمل کو نافذ کرنا ہے جو ان کی حمایت اور سہولت فراہم کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ ایسے ٹولز اور پلیٹ فارمز کا استعمال کر سکتے ہیں جو آپ کے کام کے تعاون، مواصلات اور دستاویزات کو فعال کرتے ہیں۔ آپ پالیسیاں اور طریقہ کار بھی قائم کر سکتے ہیں جو آپ کے کام کے لیے کردار، ذمہ داریوں، توقعات اور معیارات کی وضاحت کرتی ہیں۔ آپ اشارے، میٹرکس اور رپورٹس کا استعمال کرتے ہوئے اپنی کارکردگی اور معیار کی پیمائش اور نگرانی بھی کر سکتے ہیں۔ آپ تعمیل، معیار اور بہتری کو یقینی بنانے کے لیے آڈٹ، جائزے اور تشخیصات بھی کر سکتے ہیں۔ نمبر 7 یہ مثالیں جو آپ کو دی گئی ہیں یا یہ بصیرت کا اشتراک کرنے کی جگہ سے جو پچھلے حصوں میں سے کسی میں فٹ نہیں ہوتی، آپ اور کیا اس میں شامل کرنا چاہتے ہیں وہ آپ اپنا اس کے اندر شیئر کر سکتے ہیں۔ اس کے اندر ایڈیشنل کوئی ایسی بات چیت ہے تو وہ بھی آپ اس کے اندر ایڈ کر سکتے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں آج کے کوٹس اور دیکھتے ہیں کہ ان میں کیا پوائنٹس ہے یا اس میں کیا میسج دیا گیا ہے۔ ٹرسٹ، آنیسٹی، ہیوملٹی، ٹرانسپیرنسی اینڈ اکاؤنٹیبلٹی آر the building blocks of a positive reputation. Trust is the foundation of any relationship. زندگی میں 3 چیزوں کا خیال رکھیں۔ نمبر 1 اعتبار کا، نمبر 2 وعدے کا، نمبر 3 رشتوں کا، کیونکہ جب ان میں سے کوئی چیز ٹوٹتی ہے تو آواز نہیں کرتی۔ Thank you for watching and listening. Please comment, share, likes and subscribe with thanks. Thank you for watching and listening. Allah Hafiz.